मेरे साथ हैं आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब। आज हम इनसे बात करेंगे इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं उनके हवाले से। ये कराची के दौरे पर भी हैं, यहाँ पर आज ये मुख्तलिफ जो सियासी कुव्वतें हैं उनसे मुलाकातें भी इनकी जारी हैं। हम इनसे बात करेंगे कि ये पाकिस्तान का जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है उसमें इनके पास क्या हल है, इस मुल्क की बेहतरी के लिए और आने वाले इलेक्शन के लिए इनके पास क्या तैयारियाँ हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम। खान साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो मुल्क की मौजूदा सूरत हाल है इससे निकालने के लिए आपके पास क्या हल है और आपके पास रोड मैप क्या है? रोड मैप तो एक तहरीक चला के इस मुल्क के अंदर इलेक्शन के ज़रिए इनकलाब लेके आना है। और हल क्या है? हल ये है कि इस मुल्क के अंदर कानून कायम करना। मुजरिमों को बजाय इस मुल्क के बड़े बड़े ओहदों पे बैठाने के उनको जेलों में जाना चाहिए। इस मुल्क में एहतसाब होगा तो करप्शन ख़त्म होगी, करप्शन ख़त्म होगा तो खुशहाली आएगी, करप्शन ख़त्म होगा तो महंगाई कम होगी, करप्शन ख़त्म होगी तो गुर्बत कम होगी। और फिर टैक्स इकट्ठा करना है इस मुल्क में कि यहाँ पैसे वाले लोग और ताकतवर लोग टैक्स तो देते नहीं हैं, इसलिए मुल्क बैंकरप्ट है। तो सारा बोझ अवाम पे पड़ रहा है। अब ये महंगाई का फिर एक और दौर आने वाला है। ये जो पेट्रोल और डीज़ल महंगा किया है और बिजली महंगी की है, इससे जी इसको महंगा जो किया है इससे अब एक और साइकिल चलेगा और महंगाई बढ़ेगी, हर चीज़ महंगी हो जाएगी। तो इसमें आम आदमी तो कुचला जा रहा है। तो इसको ख़त्म करने के लिए जब तक आप करप्शन और टैक्स नहीं इकट्ठे करेंगे पैसे वाले लोगों से, मुल्क इसी दलदल में फंसता जाएगा। क्या इस मुल्क के अंदर आप जिस तरह का इस मुल्क का निज़ाम देख रहे हैं, किसी ईमानदार शख्स को, किसी मुहिब्बे वतन को आगे आने के लिए आप क्या समझते हैं कि किस तरह उसको आगे आने दिया जाएगा? इसमें आगे आने नहीं दिया जाएगा, इसमें अवाम उनको आगे लेके आएगी। तो या तो आप फैसला कर लें कि अवाम भेड़ बकरियाँ हैं, उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता कि चोर हैं डाकू, जो नहीं है अवाम कई दफ़ा मजबूर है, कई दफ़ा थोड़ी देर के लिए धोखे में आ जाती है, लेकिन अवाम सब समझती है कि क्या क्या इश्यूज़ हैं, कौन कौन है। और ख़ास तौर पे जो कलाबाजियाँ खाई हैं, कभी एक फ्रेंडली अपोजिशन बनती है अपने मफादात के लिए, फिर वो दूसरी पार्टी जो कि मुखालिफ होती है वो गवर्नमेंट में मिल जाती है। ये जो सारे कलाबाजियाँ खाई जा रही हैं, इससे लोगों को ये तो अब वाज़े हो गया ना कि इस मुल्क के अंदर कोई नज़रिया तो है ही नहीं है। ये जो पुरानी सियासी जमातें हैं, तो एक नई सोच आ रही है पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे नौजवान पाकिस्तान का एक तब्दीली चाहता है। और इंशाल्लाह हम वो उनको तब्दीली देंगे, वो उनको रास्ता दिखाएंगे इस मुल्क में एक नए दौर की, नए निज़ाम की, नए पाकिस्तान की। ये देखें, पहले उन्हीं को कातिल लीग कहा जा रहा था, उन्हीं को कहा जा रहा था कि इन्होंने मुल्क में लूट खसूट की है, इनकी वजह से मुल्क बर्बाद हुआ है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन्हीं के साथ है। वो उनको कातिल लीग कहते थे, वो उनको करप्शन की दलदल में कह रहे थे कि जा रहे हैं। यहाँ तक मुशाहिदुल्लाह साहब जो हैं उन्होंने तो सैयद मुशाहिद हुसैन ने तो ये कह दिया था कि इस हुकूमत का तो एक ही नज़रिया लुटो तो फुटो, और आज ये लुटो फुटो सारे एक जगह हो गए। तो क्या कहेंगे आप इसमें? अब ये तो आपको उनसे पूछना चाहिए, मैं इसका क्या जवाब दूँ। मैं आप जिस तरह आपको एक शौक़ मिला है, उसी तरह मैं भी हैरान हूँ कि ये हो क्या रहा है। लेकिन खैर हैरान नहीं हूँ। जब नज़रिया ना हो तो मफादात की सियासत होती है, और जिधर आपके मफादात उधर आप जाते हैं, जिसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगले ने डाके मारे हैं, कत्ल किए हैं, चोरी किए हैं। जब आप अगर मकसद सिर्फ इक़्तिदार है और इक़्तिदार के अंदर नफ़ा है, पैसा बनता भी है इक़्तिदार में और पैसा बचते भी है इक़्तिदार में, NRO भी इक़्तिदार में मिलता है, तो फिर सारे आपके सामने इक़्तिदार के लिए कलाबाजियाँ खा रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि तहरीक इंसाफ आने वाले इलेक्शन में अगर उनको ज़रूरत पड़ी किसी की, तो ये नहीं समझा जाएगा कि तहरीक इंसाफ भी मफाद की वो सियासत कर रही है पाकिस्तान में? 15 साल हो गए तहरीक इंसाफ को, बताएं कभी कोई इलेक्ट्रल अलायंस किसी से? इलेक्शन जीतने के बाद जिस तरह कह रहे हैं। मैं पहले तो इलेक्ट्रल अलायंस की बात कर रहा हूँ, अभी तक कोई इलेक्ट्रल अलायंस नहीं की। और अगर हम 2 दफ़ा किसी अलायंसेस में गए हैं तो वो 1 पॉइंट एजेंडा पे था। पहले एक 15th अमेंडमेंट के ख़िलाफ़ था, जिधर नवाज शरीफ अमीरुल मोमिनीन बनने लगे थे, और दूसरा अब ये जो चीफ जस्टिस की मूवमेंट थी APDM में, उसके अंदर थे। उसके अलावा तो हम किसी अलायंस में नहीं गए और ना ही जाएंगे जब तक कि हमारी उन लोगों के साथ वो लोग जिनका नज़रिया और हमारा एक है, वो करप्ट ना हो, उनका पैसा जायदाद सब कुछ पाकिस्तान में हो, वो टैक्स देते हों। आप अगर आ जाती है तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में, तो जिन लोगों का पैसा बाहर है, जिनकी जायदादें बाहर हैं, जिनकी दोहरी शहरियत है, उनके हवाले से क्या इक़दाम करेगी?
لیکن دوہری شہریت تو ہمارا جو بیرون ملک پاکستانی ہے بہت بڑا اثاثہ ہے، تو اس کے اوپر تو ایک اس وقت وہ تو ہو سکتا ہے باہر پیسے، وہ تو بلکہ پاکستان کو پیسہ بھیج رہے ہیں، جو چل رہا ہے پاکستان ان کے پیسے پہ، لیکن جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں لیڈرشپ پاکستان کو دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جائیداد پیسہ باہر ہے جو باہر سے نہیں بنایا، یہاں سے چوری کر کے باہر لے کے گئے ہیں، وہ تو ان کا تو پیسہ واپس لانا پڑے گا۔ تحریک انصاف اس کے لیے قانون بنائی، قانون ہے، بنانے کی ضرورت نہیں، قانون تو پہلے ہی ہے، جس طرح جسٹس وجی الدین آپ کو بتائیں گے، اس کے اوپر قانون ہے۔ یہ آپ یہاں سے نہ اپنے پیسہ ڈکلیئر کیا، نہ ٹیکس دیا، نہ اپنے بینکنگ چینل سے بھیجا، حوالے کے ذریعے بھجوایا، نہ سورس آف انکم ڈکلیئر کی، یہ سارا ایلیگل ہے، قانون کے خلاف ہے۔ خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح پاکستان میں پہلے الیکشن ہوتے آئے ہیں، کوئی ایسی مقتدر قوتیں جو ہیں وہ سیاسی جماعتوں کو ووٹ ڈالتی رہی ہیں، تو کیا آپ امید رکھتے ہیں کہ ایسے آپ کو اگر اس طرح ووٹ نہیں ڈالے گئے تو پھر کس طرح آپ دیکھتے ہیں سینیریو کہ کیا ہوگا الیکشن کا؟ ایک ہوتی ہے نارمل الیکشن جو عام روایتی الیکشن ہے، اور ایک ہوتی ہے ایک تحریک چلتی ہے اور پھر الیکشن ہوتی ہے، جو 1970 میں ہوا، جدھر پارٹی کے ٹکٹ کو ووٹ پڑتی ہے، کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہیں پڑتی۔ تحریک انصاف انشاءاللہ وہ تحریک چلا رہی ہے جو زور پکڑتی جا رہی ہے، اور پاکستان کے نوجوانوں کو ساتھ ملا کے، خواتین کو، اور انشاءاللہ یہاں ایک تحریک کے ذریعے چینج لے کے آئے گی۔ کل آپ نے ایک بیان دیا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ نوجوانوں کو ٹکٹ دے گی، آپ کے اس بیان نے بہت ساروں کو ہلا کے رکھ دیا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہاں پاکستان کی سیاست کے اوپر تو بوڑھوں کا قبضہ ہے، ان بڑی بڑی مافیا قابض ہے، تو کس طرح سے آپ نوجوان قیادت کو لے کر آئیں؟ دیکھیں، اکثریت پاکستان کے 70% 30 سال کی عمر سے کم ہے، تو میں نے تو یہ کہا ہے کہ ہم جو کوشش کریں گے کہ زیادہ ٹکٹ دیں نوجوانوں کو، جو اکثریت ہے اس ملک کی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نوجوان جو وہ سویپ کر جائیں گے اس الیکشن کے اندر؟ نہیں، نوجوان کا جو جنون ہے وہ اس کے سامنے بڑا مشکل ہوتا ہے کھڑا ہونا، مفادات اور جنون کا جب مقابلہ ہوتا ہے تو جنون جیتا ہے، لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہم یہاں کیپبل لوگ ہیں جن کا ایکسپیرینس ہے، تجربہ ہے، ٹیکنوکریٹس ہیں، تو میں نے کہا لیکن یاد رکھیں کہ آپ 1000 ٹکٹ بانٹتے ہیں، ٹوٹل جو ٹکٹ بانٹتے ہیں نیشنل میں، پروونشل میں، تو اس میں ہم نے کہا تھا کہ ہم کوشش کریں گے اکثریت نوجوان ہوں۔ ڈرون حملوں کے حوالے سے آپ کا جو دھرنا ہے وہ انتہائی کامیاب رہا ہے، تو جب سے آپ نے وہ دھرنا دیا اس کے بعد سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو کچھ ایسی قوتیں ہیں جو سپورٹ کر رہی ہیں اور انہیں اقتدار میں لانا چاہتی ہیں، کیا کہیں گے آپ اس؟ یہ وہ پارٹیز کہہ رہی ہیں جنہوں نے جو بنائی تھی انہی ایجنسیز نے، انہوں نے بنائی تھی، اور ان کے اشاروں پہ جو چلتی تھی وہ سمجھتے ہیں کہ باقی بھی انہی کی طرح کے ہیں۔ ہاں، تحریک انصاف کو کوئی کنٹرول نہیں کرتا، تحریک انصاف کا نظریہ ہے، اپنے نظریے کے اوپر چلتی ہے۔ ہمارا شروع سے یہ جو شرمناک غلامی ہمارے حکمرانوں نے کی اور قومی غیرت کو برباد کیا ہے، اپنے لوگوں پہ بمباری کی ہے، اپنے قانون توڑے ہیں امریکنوں کو خوش کرنے کے لیے، ہم شروع سے اس کے خلاف ہیں۔ ہم نے آپ 8 سال سے سٹیٹمنٹس دیکھ لیں ہماری ایک ہی ہیں اس کے اوپر۔ خان صاحب یہاں لیتے ہیں ہم ایک وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں۔ خان صاحب سے ہماری بات چیت ہو رہی ہے ملک کے جو سیاسی حالات ہیں اس کے حوالے سے، جو ڈرون حملوں کے حوالے سے انہوں نے ایک دھرنا دیا تھا، اس پر ہماری بات چیت ہوتی ہے۔ ایک وقفہ لیتے ہیں مختصر سا، اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔